बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अनवर गाज़ी और आप देख रहे हैं JTR पॉडकास्ट। JTR पॉडकास्ट के मेहमान ख़ुसूसी हैं हज़रत मौलाना इस्माइल रेहान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। मौलाना इस्माइल रेहान साहब, माशाल्लाह आप तारीख़ पर आपने किताबें लिखी हैं, तारीख़ पर लेक्चर देते हैं, सीरत पर भी लेक्चर देते हैं आप। सबसे पहले ये बताइए कि सीरत किसको कहते हैं, सीरत की तारीफ़ क्या है? लेकिन सीरत में और सुन्नत में बुनियादी फ़र्क है, जिसको बाज़ औक़ात लोग नहीं समझ पाते, तो कहते हैं कि इसमें यानी मा बिहिल इम्तियाज़ क्या है, क्या चीज़ें जुदा करती है। या सुन्नत में जो चीज़ें हैं वो अहकाम के लिहाज से जमा की जाती हैं। मसलन तहारत के अहकाम एक जगह आ गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो नमाज के तरीक़े हैं वो एक तरीके से आ गए, आपने जो असफ़ार किए हैं वो मगाज़ी में आ गए। लेकिन जब आप सीरत पर आते हैं, चीज़ें वही होती हैं, उसी किस्म की होती हैं। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के हालात हैं, लेकिन उसको तारीख़ी तरतीब से बयान करना होता है। मसलन उसमें विलादत के हालात सबसे पहले आएंगे, उसमें बचपन के हालात उसके बाद आएंगे, उसके बाद जवानी के हालात आएंगे, मक्की दौर पहले होगा, मदनी दौर बाद में होगा। सुन्नत के अंदर ये इल्तिज़ाम नहीं है। उसके अंदर आप ऐसा होगा बाज़ औक़ात कि जनाब वो मदनी दौर के हालात बिल्कुल किताब के शुरू में है और मक्की दौर का कोई वाक़या किताब के बीच में है, तो वहाँ पे हदफ है अहकाम को, आदाब को, सुन्नतों को जमा करना। रेहान साहब देखें, कुरान पाक नाजिल हुआ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़आल, इन सब को हदीस कहा जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है इसको हम सीरत कह लेंगे। तो गोया कि तीनों चीज़ों का मंबा एक ही है। दीन इस्लाम जब हम कहते हैं कि एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, इससे मुराद क्या रियासत मदीना है या सीरत है? देखिए, रियासत मदीना तो उसका एक हिस्सा बन जाता है, उसका एक हिस्सा है, वो तो उसका हिस्सा है। हाँ। असल चीज़ तो इस्लामी शरीयत है। इस्लामी शरीयत के माखज़ में से सबसे पहले तो कुरान मजीद है, फिर नबी वसल्लम की सुन्नत है, और उसके बाद फिर फ़ुक़हा के अक़वाल हैं या सहाबा के आसार वगैरह हैं, या आप क़यास कह लें। तो ये चीज़ें बुनियादी तौर पर इस्लामी शरीयत इनकी बुनियादों पर कायम है। उसमें एक चीज़ है सियासत, और वो सियासी उसूल हमें बताते हैं कि इस्लामी रियासत कैसे कायम होगी, इस्लामी रियासत के उसूल क्या हैं, उसके अरकान क्या हैं, उसकी शराइत क्या हैं, और एक खलीफा का ये मुस्लिम सरबराह का इनेकाद कैसे होता है, और उस सरबराह के जनाब उसके फ़राइज़ क्या हैं, उसके हकूक़ क्या हैं, उसके इख्तियारात क्या हैं, रियाया पे क्या लाजिम है, और किन चीज़ों में हुक्मरान की इताअत करेगी, किन चीज़ों में उसकी इताअत करना उन पर वाजिब नहीं है। ये फिर सारी चीज़ें जो इस्लामी सियासत है उसके तहत आ जाती हैं। यानी रियासत वो इस्लामी सियासत का वो एक हिस्सा है, एक चैप्टर है उसका। अच्छा, बहुत सारे नाक़िदीन ये कहते हैं कि जैसे अल्लामा इक़बाल ने कहा, सुबात एक तग़य्युर को है ज़माने में। जी। ठीक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के हालात सारे कुछ और थे, और आज 1400 साल बाद हर चीज़ बदल चुकी है। उस वक़्त की जो तालीमात थे, जो अहकामात थे, उस पर नाज़िल आज उन पर अमल 100% कैसे मुमकिन है? देखिए, जो शरीयत के असल जो अहकाम हैं उनका ताल्लुक ऐसे हालात से नहीं है, ज़राए से नहीं है, इंसान से है। इंसान नहीं बदला। इंसान की जो फितरत उस वक्त थी आज भी वही है, इंसान की जो ज़रूरियात तब थी आज भी वही है, जो सलाहियतें तब थी आज भी वही हैं। थोड़ा बहुत फ़र्क आप कह सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर इंसान वही है, वही चला रहा है। तो शरीयत के अहकाम का असल ताल्लुक तो इंसान के साथ है। अब रहे ज़राए या इजादात है, आलात हैं, तो इनके बारे में शरीयत ने बड़ी लचक हमें दी है, बड़ी गुंजाइश दी है, और मेरा ख्याल इसमें किसी यानी इबहाम की परेशानी की बात नहीं है। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए दीन इन चीज़ों का इस्तेमाल भी करते हैं और शरीयत के दायरे में भी अल्हम्दुलिल्लाह रहते हैं। अच्छा, ये बता दीजिएगा कि सीरत पर बहुत सारे लोग कहते हैं कि मुआशरती इनक़िलाब आना चाहिए, समाजी इनक़िलाब आना चाहिए। तो समाजी इनक़िलाब कैसे आ सकता है? सीरत के ज़रिए, कुरान की तहरीक के ज़रिए, समाजी तहरीक के ज़रिए, इस्लाही तहरीक के ज़रिए, या क्या? देखिए, कुरान और सीरत तो अलग चीज़ें हैं ही नहीं है। ठीक है, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया कि नबी की सीरत हमें बयान कीजिए, तो आपने फरमाया कि काना खुल्क़ुहुल कुरान। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है? वो कुरान है। वो दोनों एक ही चीज़ें हैं। कुरान मजीद वो वही है जिससे तिलावत किया जाता है, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे अकाबिर की ज़ुबान में ताबीर है कि चलता फिरता कुरान थे, कुरान की अमली तफसीर थे। तो ये दोनों तो एक ही चीज़ें हैं।
اب رہی بات کہ وہ انقلاب کیسے آنا چاہیے، تو جو بھی انقلاب کی قسمیں، صالح انقلاب جو ہے، چاہے اسے ہم سماجی انقلاب کہیں، معاشرتی انقلاب کہیں، معاشی انقلاب کہیں، یہ ہر قسم کا انقلاب، صالح انقلاب، وہ اسلامی انقلاب کے اندر ہے۔ اسلامی انقلاب ان سب کا احاطہ کرتا ہے۔ تو بات یہ کہ اسلامی انقلاب کیسے آئے گا، تو اسلامی انقلاب کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں اپنے تصورات کو ٹھیک کرنا ہوگا، ہمیں اپنے عمل کو ٹھیک کرنا ہوگا، افراد سازی کرنی ہوگی، رجال سازی کرنی ہوگی، اور خاص طور پہ ہمیں تعلیم کے شعبے پر بہت زیادہ محنت کرنی ہوگی، اور تعلیم دونوں قسم کی، دینی تعلیم تو ہے، یہ تو بنیاد ہے ہماری، اور اس کے ساتھ جدید علوم و فنون میں بھی انتہائی مہارت رکھنے والی ایک جماعت کو تیار کرنا لازم ہے۔ اچھا، یہ آخری سوال یہ ہوگا آپ سے کہ سیرت کو عام کیسے کیا جا سکتا ہے کہ اوپر حکمرانوں سے لے کے نیچے تک وہ سارے سیرت پر عمل کرنے والے بن جائیں؟ ہاں، کوشش کی جا سکتی ہے، اور اس کوشش کے جو بھی ذرائع ہیں، جیسے اب تبلیغ جماعت کا ایک طریقہ ہے کہ وہ ایک ایک انسان سے فرداً مل کے اسے دینی ماحول میں لے کے آتے ہیں، اور تقاریر ہیں، تحریریں ہیں، کتابیں ہیں، اچھی کتابیں الحمدللہ سیرت کے اوپر موجود ہیں، اور مختلف لوگ سوشل میڈیا کے ذریعے کام کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا جو حکمران ہو انہوں نے بھی تعلیم حاصل کرنی ہے، جو کوئی بھی اس نے تعلیم، اسکول کے اندر جو نصاب ہے اس کے اندر ابتدائی پرائمری سے لے کر منتہی کتابوں تک سب میں سیرت کو واضح طور پر اس میں حصہ بنا دیا جائے، نصاب بالکل ہونا چاہیے۔ تو یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں سب سے زیادہ ضرورت اپنی تعلیم کو ٹھیک کرنے پر ہے، اور تعلیمی نصاب میں اگر سیرت بچوں کو پڑھائی جائے، جیسا کہ پڑھانے کا حق ہے، خود پڑھانے والا سیرت پر عمل کرنے والا بھی ہو، صرف زبانی پڑھانا کافی نہیں، تو اس عملی تربیت کا اور اس زبانی علم کا طلبہ پہ، طالبات پہ اثر ہوگا، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو پھر وہ رجال کار ہمیں مہیا آئیں گے جن کے ہاتھوں انشاءاللہ پاکستان کی تقدیر تبدیل ہوگی۔ طلبہ، طالبات، علماء، طلبہ، اسکول، کالج کے ان سب کے لیے آپ کوئی رہنمائی کر دیں کہ سیرت کی عام فہم انداز میں لکھی گئی ان کتابوں کا مطالعہ کریں۔ میرے خیال میں مولانا سید ابو الحسن علی ندوی صاحب کی کتاب ہے نبی رحمت۔ نبی رحمت، میں نے جتنی بھی کتابیں پڑھی ہیں، مجھے سب سے زیادہ مفید کتاب وہ لگی ہے، نہ بہت بڑی ہے، نہ بہت مختصر ہے، تقریباً کوئی 400-500 صفحات کے اندر انہوں نے پوری سیرت کو سمیٹ دیا ہے، اور ان واقعات کو، ان حصوں کو لیا ہے کہ جن کا انسانی ذہن پہ بہت زیادہ اثر ہوتا ہے، اور سب سے اس میں جو خاص چیز ہے کہ انہوں نے اسلام سے ماقبل دور کیا تھا اس کو بہت زیادہ اہمیت کے ساتھ واضح کیا ہے۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے اور آپ نے جو انقلاب دنیا میں آپ لے کے آئے تو وہ لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، کتنی تبدیلی آئی، اس چیز کو انہوں نے بہت واضح کیا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بہت عمدہ کتاب ہے۔ اس کے علاوہ علامہ سید سلیمان ندوی صاحب، علامہ شبلی نعمانی صاحب کا کام بہت زبردست ہے، اور اگر کوئی آدمی تحقیق ذرا کرنا چاہتا ہے زیادہ گہرائی میں جا کے، تو پھر مولانا ادریس کاندولی صاحب کی سیرت مصطفیٰ اور قاضی سلیمان منصور پوری صاحب کی رحمۃ للعالمین بہت شاندار کتابیں ہیں، بلکہ خاص طور پہ رحمۃ للعالمین تو ایسی کتاب ہے کہ جس کو پڑھ کے بہت سے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا۔ تو میرا خیال ہے یہ کتابیں ہمارے لیے انشاءاللہ رہنما ثابت ہوں گی۔ بہت شکریہ مولانا اسماعیل ریحان صاحب۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ سیرت سے ہمیں کیسے استفادہ کرنا ہے، سیرت اگر ہماری زندگی میں آ جائے، اس پر عمل کرنے والے بن جائے تو ہمارا معاشرہ صالح معاشرہ ہو جائے گا۔ اور آپ نے آج سے ہی جن کتابوں کا نام مولانا اسماعیل ریحان صاحب نے بتایا ہے، ان کتابوں میں سے کسی ایک کتاب کو لے کر ہر گھر کے اندر اس کی 10-15 منٹ تعلیم ہونی چاہیے، اسی سے صحیح انقلاب آ سکتا ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گے نئے موضوع، نئے مہمان کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔